बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुक्रतन व असीला। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। रबीउल अव्वल के वज़ाइफ आपके साथ मैं शेयर करती आ रही हूँ। तो आज मैं एक ऐसा ख़ूबसूरत और आसान वजीफ़ा जो रबीउल अव्वल में आपने रोज़ाना करना है, और ख़ास तौर से यकम रबीउल अव्वल से लेके 12 रबीउल अव्वल तक, ये ख़ूबसूरत वजीफ़ा अल्लाह ताला के 2 नामों पर मुश्तमिल है। और ये 2 नाम ऐसे हैं जो अल्लाह ताला के बहुत ख़ूबसूरत नाम तो हैं ही हैं, और इनका माना भी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आपको इसकी समझ भी हो। ये जो 2 अल्लाह ताला के ख़ूबसूरत नामों की हम तस्बीह पढ़ेंगे वो आखिर उसके माना क्या हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे ये इनके माना के जो हैं वो शेयर करती हूँ कि पहला लफ्ज़ जो मैं आपके साथ इसमें इलाही है, अल्लाह ताला का ख़ूबसूरत नाम है, वो है गनी। हम तो आम तौर से गनी को जानते भी हैं कि गनी दौलतमंद, मालदार, अमीर, लेकिन यहाँ अल्लाह ताला जो है वो बेनियाज है। उसको वो मतलब उसको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं, उसके पास इतना कुछ है कि वो देता भी रहे तब भी वो ख़त्म नहीं होगा। अब तसव्वुफ़ में जो किसी बात में किसी का मोहताज ना हो बल्कि सब उसके मोहताज हों, वो सबसे बेनियाज हो, तो ऐसी तो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। अब इंग्लिश में देखिए ये कुछ मैं आपके साथ इंग्लिश के मीनिंग भी शेयर कर रही हूँ, जैसे रिच, वेल्दी, ऑपुलेंट, रिच मैन। तो ये मीनिंग भी आप देख लें ताकि आपको समझ आ जाए कि ये कितना खूबसूरत लफ्ज़ है। दूसरा लफ्ज़ मोगनी। अब ये दोनों आपस में एक दूसरे के साथ मैच करते हैं और एक दूसरे को हेल्प करते हैं, एक दूसरे का साथ है। यानी कि मोगनी वो है जो गनी कर देने वाला हो, बेनियाज कर देने वाला हो, हाजत से आज़ाद कर देने वाला हो, मतलब हाजत पूरा कर देने वाला हो, ज़रूरत को पूरा कर देने वाला हो। बेपरवाह, बेनियाज। अब यहाँ भी ये अल्लाह ताला का ही एक इस्म है जो अल्लाह ताला को ही सूट करता है कि वो किसी भी चीज़ की उसको ज़रूरत नहीं और ना ही हाजत है, और वो अगर सबको देता भी रहे तो उसके पास किसी भी चीज़ की कमी नहीं आएगी। तो इस तरह देखिए इंग्लिश में उसका मीनिंग मेकिंग फ्री फ्रॉम वांट। तो ये सिर्फ अल्लाह ताला ही की ज़ात है जो इंसान को जितना मर्ज़ी दे ले, पूरी कायनात। अब कायनात में इंसानों के अलावा भी मखलूक़ात हैं, इंसान, जिन, परिंद और हवाई मखलूक़ात, समुंदर में, पहाड़ों में, दर में, तो सबको अल्लाह ताला रिज़्क़ देता है, लेकिन वो देता ही रहता है। उसके बावजूद उसके ख़जाने में कोई कमी नहीं आती है। तो आप देखिए कि ये 2 नाम आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ कि आपने इसका वजीफ़ा करना है। आप अल्लाह ताला को इन नामों से पुकार कर कुछ भी मांगें तो अल्लाह करीम आपको ज़रूर अता करेगा। आज का वजीफ़ा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि अल्लाह ताला उनके रिस्क में इजाफ़ा करे, दौलत में इजाफ़ा करे। रिस्क और दौलत की गैबी ख़जाने अल्लाह ताला उन पर खोल दे, गैबी ख़जानों के बंद दरवाज़ों को खोल दे। आप भी इस अमल को रबीउल अव्वल के ख़ूबसूरत महीने में ज़रूर करें। आप समझ लें आपने क्या करना है कि रोज़ाना नमाज असर अदा करने के बाद एक तस्बीह या गनियों और एक तस्बीह या मोगनियों का विर्द करना है। अब आप देखिए कि आप इसको अलग अलग भी पढ़ सकते हैं, यानी एक तस्बीह या गनियों और दूसरी फिर आप एक तस्बीह या मोगनियों करके पढ़ सकते हैं, और दोनों नामों को एक साथ भी पढ़ सकते हैं, यानी कि या गनियों या मोगनियों, या गनियों या मोगनियों। अब आपकी मर्ज़ी है कि जिस तरह भी आपको सहूलत हो आप पढ़ें। अब आपने करना क्या है कि अव्वल और आखिर 11 मरतबा दरूद इब्राहीमी, क्योंकि ये रबीउल अव्वल का महीना है तो दरूद इब्राहीमी की फजीलत के हिसाब से आपने 11 मरतबा
درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور پھر آپ نے ایک ایک تسبیح ان دونوں ناموں کی پڑھنی ہے، اس کے بعد پھر آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ جب آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے تو اپنے مقصد، اپنی حاجت، اپنی خواہش کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ اگر آپ نے امیر ہونے کے لیے اس عمل کو کرنا ہے تو اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ مولا اس عمل کو خالص تیری رضا کے لیے کر رہی ہوں، اپنی رضا میں مجھے راضی فرما، جس حال میں بھی تو مجھے رکھے گا مجھے صبر و شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور میں یہ عمل رزق یا دولت کے لیے کر رہی ہوں تاکہ میری غربت دور ہو، تاکہ میرے مسائل، میری پریشانیاں دور ہوں، اور یا یہ کہ میں اس مقصد میں کامیابی کے لیے کر رہی ہوں، تو یا اللہ مجھے اس مقصد میں کامیابی عطا فرما، میرے گھر سے مسائل کو ختم کر دے، تنگ دستی کو، پریشانیوں کو ختم کر دے۔ اب جس طرح بھی جس مقصد کے لیے بھی کرنا ہے اس مقصد کو ضرور اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ نماز عصر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر آپ نے یہ تسبیحات پڑھنی ہے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے خصوصی دعا کرنے ہیں۔ یاد رکھیں کہ یہ وظائف جو بھی بتائے جاتے ہیں اس میں 5 نمازوں کی پابندی ضروری ہے۔ ویسے تو دیکھیے نا نماز فرض ہے، لیکن اگر آپ کہیں کہ ہم وظائف کریں اور نمازوں کی پابندی نہ کریں تو یقیناً اس وظائف کا کیا اثر ہوگا جب آپ فرض ادا نہ کریں۔ اس لیے آپ نے نمازوں کی پابندی ہمیشہ اپنے لیے کرنی ہے۔ اس وظائف سے میں نے دیکھا ہے کہ جو لوگ وظیفہ کرتے ہیں اور پھر نماز شروع کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو نمازی بنا دیتا ہے۔ آپ سوچئے اس سے بڑا وظیفے کا فائدہ کیا ہوگا کہ انسان نمازی بن جائے اور دین اور دنیا دونوں کی نمازی کی کامیابیاں حاصل کر لے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس وظیفے سے انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ وظیفہ آپ سب کے ساتھ شیئر کریں کہ یہ ربیع الاول کے مہینے کا نماز عصر کے بعد کا وظیفہ ہے، اور یہ وظیفہ آگے بھی جاری رکھا جا سکتا ہے۔ آپ اس کے فوائد آپ کو ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اس وظیفے سے، تو آپ اس کو آگے بھی جاری رکھ سکتے ہیں۔ آسان سا وظیفہ ہے کہ نماز عصر کے بعد کرنا ہے۔ دوسری میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ پہلے حمد و ثنا، پھر درود، اور پھر جو تسبیح ہے، اور پھر درود پاک اور حمد و ثنا کرنی ہے۔ تو حمد و ثنا میں جو میں شروع میں اللہ اکبر کبیرہ پڑھتی ہوں، یہ بھی سب سے خوبصورت اللہ تعالیٰ کی تعریف ہے، اور میں نے الحمد شریف بھی بتائی تھی، اور میں نے کہا آپ خود بھی اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کر سکتے ہیں اپنے الفاظ میں۔ تو وظیفے میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کو ضرور شامل کریں، اور اس وظیفے کو لائک، شیئر اور کامنٹ بھی ضرور کیجئے، اور اپنے پیاروں کو اس وظیفے کو بھیجئے تاکہ وہ بھی فائدہ حاصل کرے، اور آپ کو ربیع الاول میں اس کا صدقہ جاریہ کا بھی ثواب حاصل ہو، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خوبصورت مہینے میں آپ کو ایسا ثواب حاصل ہو جو آپ کے تمام مسائل کو حل کر دے۔ آمین ثم آمین۔